अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फताहु या फताहु या फताहु अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि सबक नंबर 92 से हम एडवांस स्ट्रक्चर पढ़ने का आगाज़ कर चुके हैं हम। और ये असबाख जो हैं ये लेसन 92 से 101 तक जाएंगे। शायद 101 के बाद भी कुछ और मौज़ूआत हों जिस पे मैं वीडियो बनाऊं इंशाल्लाह। तो इसमें ये जो एडवांस स्ट्रक्चर्स हैं ये असल में ये है कि वो टॉपिक्स हैं, वो मौज़ूआत हैं जो कि पहले आप उसकी नो हाउ है सरसरी आप उसका जानती हैं कि क्या है, लेकिन अब हम उसको ज़रा तफसील से पढ़ेंगे उन टॉपिक्स को। तो हमने पिछली दफ़ा जो है वो सिला फेल और उसका सिला पढ़ा था, मफूल बिही सरी और गैर सरी पढ़ा था। आज आज की इस सबक में सबक नंबर 93 में हम माँ की किस्में पढ़ेंगे। अनवाउ माँ, नौ माँ की नौ मुख्तलिफ नौ या टाइप्स। अच्छा जी, देखें, माँ जैसे आप बहुत दफ़ा देखा है आपने और सुना है। तो माँ कवायद के हिसाब से, अरबिक ग्रामर के हिसाब से माँ इसम भी हो सकता है और माँ हर्फ भी हो सकता है। ठीक है। अब जो माँ की कुछ किस्में हैं जो कि इसम होती हैं, वो देखें वो क्या है। अ, सबसे पहले माँ इस्तेफामिया, जैसे हम कहते हैं ना माँ हाजा, ये क्या है। तो इस्तेफामिया क्वेश्चन माँ, तो ये इसम होता है। फिर इसी तरीके से माँ नाफिया, निगेट करने के लिए, नफी करने के लिए जो हमने पढ़ा था, जैसे माँ हुम वमा हुम बिमुमिनीन, वो मोमिन हरगिज मोमिन नहीं है। तो वो जो है जुमला इस्मिया में जो माँ नाफिया आता है वो इस्म होता है। ठीक है। अच्छा, और वो लैसा की तरह अमल करता है। आप पढ़ चुके हैं जब टूल्स फॉर निगेशन हमने पढ़ा था, तो उसमें आप पढ़ चुके हैं। मैं अभी आगे चल के आपको स्लाइड्स में दिखा दूंगी। तो वो जो लैसा की तरह अमल करता है माँ, उसको जो ग्रामेरियन है, नहवी आलिम है अरबिक के, उन्होंने उसको एक टर्म भी दी है, उसे माउल हिजाजिया कहते हैं, जो माँ लैसा की तरह अमल करता है। ठीक है। जुमला इस्मिया में निगेशन लाता है, नफी के लिए होता है। अच्छा, इसके बाद है माँ मौसूला। इस मौसूल जो है और उसका सिला जब आता है वो भी आप पढ़ चुके हैं। ठीक है। इस मौसूल और सिलातुल मौसूल वाले चैप्टर में। अच्छा, फिर माँ शर्तिया होता है। ठीक है। माँ जो शर्त के लिए आता है, मन और माँ और दूसरे जो शर्त के अदात होते हैं, अदवात शर्त होते हैं। माँ वो वाला शर्त का टूल है या अदात है, अदात शर्त है, जो दो फेल को मजजूम करता है। ठीक है। वो आप पढ़ चुकी हैं। मैं इंशाल्लाह उसको थोड़ा सा वो स्लाइड को हम दोहरा भी लेंगे। अच्छा, उसके बाद एक और माँ है, माँ ताज्जुबिया, जो माँ अफअलहू के वजन पे होता है। जैसे माँ अकफरहू और माँ असबरहुम आपने पढ़ा, तो ताज्जुब के लिए जो माँ आता है। ठीक है। तो ये जो माँ है ये आप पहले पढ़ चुकी हैं। ठीक है। ये जितने 1 से लेके 5 तक इसम में, और एक और माँ जो कि हर्फ के तौर पे आता है वो होता है जो कि जुमला फेलिया में आता है। फेल से पहले माँ आकर उसको नफी कर देता है, चाहे फेले मुदारे से या फेले मादी से। ठीक है। माँ जहाबा, वो नहीं गया। ठीक है। तो ये वाला माँ जो होता है वो हर्फ होता है। ठीक। अच्छा, हर्फ नफी कहेंगे उसे। तो ये भी आप पढ़ चुके हैं टूल्स फॉर नेगेशन वाले चैप्टर में। ठीक है। अच्छा, अब आज जो है हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, जो नया कॉन्सेप्ट है, माँ जायदा। ठीक है। माँ जायदा पढ़ने जा रहे हैं। माँ जायदा कहीं हर्फ के तौर पर और कहीं इसम के तौर पर आ सकता है। फिर हम पढ़ने जा रहे हैं माँ मजदरिया अज़्ज़र्फिया, जिसको माउ जमानिया भी कहते हैं। जमानिया यानी कि वो ज़र्फ भी टाइम और प्लेस के लिए आता है ना, तो जमानिया टाइम के लिए। ठीक है। वो माँ जो जिसका मतलब होता है जब तक के, जहां तक के। ठीक है। इस माँ का मतलब जो होता है ना माउस जमानिया, उसका मतलब होता है, उसका तर्जुमा हम करते हैं जब तक के, जहां तक के। ठीक है। फिर एक है माउ इबहामिया, जिस जो इबहाम होता है कोई या किसी, इसका तर्जुमा होता है कोई या किसी के तौर पर। और एक माँ होता है माउल काफा, ये इन्ना के साथ आता है।
ٹھیک ہے، انا کے ساتھ آتا ہے اور انا کے اثر کو روک دیتا ہے، تو اس لیے اس کو ماؤل کافہ کہتے ہیں۔ تو یہ اور یہ ماؤل کافہ جو ہے یہ حسر کا معنی پیدا کرتا ہے، یعنی کہ ماؤل کافہ کے بعد جو بات آتی ہے بس وہی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ما ابہامیہ اور ما کافہ وہ انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے اسی لیسن کے دوسرے حصے میں کریں گے۔ البتہ آج ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ آج ہم کرنے جا رہے ہیں ما زائدہ، ما زمانیہ، اور ایک اور حرف ما حرف کے طور پر بھی کام کرتا ہے، اور اس کو کہتے ہیں ما حرف مصدریہ۔ وہ جیسے ان ہوتا ہے نا، ان فعل مضارع منصوب سے پہلے ان آتا ہے، ان کر کے فعل مضارع منصوب آتا ہے، لائٹ فارم آتی ہے فعل مضارع کی، تو وہ بھی مصدر بنا دیتا ہے۔ اسی طریقے سے ما کسی فعل سے پہلے آ کر اس کو مصدر میں تبدیل کر دیتا ہے، تو اس کو ما حرف مصدریہ کہتے ہیں۔ تو ہم اب ایک کے بعد ایک یہ جو ما ہم اب تک ہم نے تفصیل سے نہیں پڑھے ہیں وہ پڑھنے جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جو پہلے آپ پچھلے اسباق میں پڑھ چکی ہیں، یہ ما استفہامیہ، ما نافیہ، ما موصولہ، ما شرطیہ اور ما تعجبیہ، پہلے ہم یہ دیکھ لیں اور اس کے بعد ہم تفصیل سے باقی تین جو ما پڑھنے ہیں آج وہ دیکھیں گے۔ تو سب سے پہلے ما استفہامیہ، جیسے کہتے ہیں نا ما ہاذا یہ کیا ہے، ما ذالکا وہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ما استفہامیہ اس کو ہم کوسچن مارک کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جیسے قرآن پاک میں یہ ہے مثال، قال فرعون نے کہا وما رب العالمین، کون ہے تمہارا کون ہے تمام جہانوں کا رب؟ تو یہ جو ہے یہ ما یہاں پہ استفہامیہ ہے، ٹھیک ہے، فرعون جو ہے وہ پوچھ رہا ہے۔ اچھا جی، اب پھر آپ نے ٹولز فار نیگیشن میں جو جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کو منفی معنوں میں لے کے جاتے ہیں وہ آپ نے پڑھا تھا۔ تو اس میں آپ نے پڑھا تھا کہ جملہ اسمیہ میں کیا ہوتا ہے کہ لیسا آئے اور پھر اس کا اسم مرفوع آئے، ٹھیک ہے، لیسا کے بعد اس کا اسم مرفوع آتا ہے تو وہ دونوں مل کے مبتدا بناتے ہیں اور ان کی خبر منصوب ہوتی ہے۔ اسی طرح ماں کے ساتھ بھی ایک مرفوع اسم آئے اور اس کی خبر منصوب ہو تو وہ نیگیشن، وہ نفی کا معنی پیدا کرتا ہے اور یہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور طریقہ یہ ہے کہ ماں کے ساتھ کوئی مرفوع اسم آئے اور پھر جو اس کی خبر منصوب ہے اس سے پہلے بی آ جائے، بی زائدہ آ جائے، با زائدہ، ٹھیک ہے، با زائدہ آ جائے تو پھر وہ مجرور ہو جائے گا، جیسے اس میں ہے وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ، اور وہ ہرگز آگ سے نکلنے والے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، نکلنے والے نہیں ہیں۔ تو اس میں جو ہے وہ ایک تو ہرگز نکلنے والے نہیں ہیں، اس میں صرف نفی نہیں ہے بلکہ یہ کہ اس کو ریفیوٹیشن ہے، اس چیز کی بالکل تردید ہے۔ جب کسی چیز کی تردید ہو جب ما نافیہ اس طریقے سے آئے تو پھر تردید کے لیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، یہ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں، اس کو ہم آگے چلتے ہیں۔ یہ ما نافیہ ہے جو لیسا کی طرح عمل کرتا ہے اور اس کی خبر یا تو منصوب ہو سکتی ہے یا پھر با زائدہ کے ساتھ اسم مجرور ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کو کہتے ہیں ماؤل حجازیہ، جو کہ لیسا کی طرح عمل جس کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس ما کو کہتے ہیں جو کہ جملہ اسمیہ میں آ کے نفی اور تردید، صرف نیگیشن نہیں بلکہ ریفوٹیشن بھی۔ اچھا، پھر ایک ما جو ہے وہ جملہ فعلیہ میں نفی کے لیے استعمال ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے میں نے کہا تھا ما ذہبا وہ نہیں گیا، ٹھیک ہے، نہیں وہ نہیں گیا، اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ اگر لا کے ساتھ آئے فعل مضارع، تو جیسے فعل مضارع میں بھی ما اور لا آ سکتا ہے، تو اگر فعل مضارع سے پہلے لا آئے تو اس میں صرف نفی ہوتی ہے، لیکن ما آ جائے وما یضرونک من شیء، وہ ہرگز تمہیں بالکل بھی نقصان نہیں پہنچائیں گے یا پہنچا سکتے۔ تو اس میں پھر جب ماں آتا ہے تو تردید بھی آ جاتی ہے، نفی کے ساتھ تردید بھی آ جاتی ہے۔ اچھا، اور اس میں بھی جب وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے ہرگز اللہ تعالیٰ کی قدر ویسے نہیں کی جیسا کہ قدر کرنے کا حق ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ جو ہے یہ بھی فعل ماضی کے ساتھ بھی ماں آتا ہے، ٹھیک۔ اچھا، یہاں پہ یہ حرف کے طور پر آ رہا ہے، حرف نفی کے طور پر، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر ما شرطیہ بھی ہوتا ہے۔ ما شرطیہ دیکھیں، یہ سلائیڈ آپ پہلے پڑھ چکی ہیں جب ہم شرطیہ جملہ پڑھ رہے تھے، تو اس میں دیکھا کہ یہ والے جو ادوات الشرط ہیں، یہ جو ادوات الشرط ہیں یہ کیا کرتے ہیں، شرط اور جواب شرط دونوں میں جو اگر فعل مضارع آتا ہے تو فعل مضارع کو مجزوم یعنی لائٹسٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ماں دیکھیں، ماں کی کیا اگزامپل پڑھی تھی آپ نے، ماں تشرب اشرب،
अगर जो तुम पियोगे वो मैं पीऊंगा, ठीक है ना, जो तुम पियोगे वो मैं पीऊंगा। अच्छा, तो ये है माँ, ये आप पढ़ चुके हैं। ये वही स्लाइड है जो हम पहले किसी पिछले सबक में पढ़ चुके हैं। फिर ताजुबिया में माँ ताजुबिया भी होता है, और वो उसकी तरकीब क्या होती है कि माँ होता है और फिर अफ़आला के वजन पे एक फेल होता है, और फिर हु एक जमीर होती है। तो माँ अकफरहू माँ असबरहू, ये आपने पढ़ा था। माँ अकफरहू, कितना ही नाशुक्रा है वो, ठीक है ना, कितना ही कुफ्र करने वाला, कितना ही नाशुक्रा है। और फिर फमा असबरहुम अलन्नार, तो कितने ही साबिर होंगे वो आग पर। तो ये दोनों ताज्जुब के लिए है ना। तो ये माँ, इसमें जो माँ है वो माँ ताज्जुबिया है, ठीक है। ये सब आप पहले पढ़ चुके हैं, ये माँ जो है ये सब पढ़ चुके हैं। अब हम वो माँ की वो किस्में पढ़ने जा रहे हैं जो कि इससे पहले तफसील से आपने नहीं पढ़ी है, ठीक है। तो उसमें पहला कौन है, उसमें पहला है माँ जायदा। माँ जायदा, ठीक है। माँ जायदा, जैसा कि नाम से जाहिर है कि ग्रामर के लिहाज से इसका जुमले में कोई किरदार नहीं होता, ये कोई पोजीशन नहीं ले रहा होता माँ, यानी ये जायद होता है, जायद होता है। और अगर इस माँ को, माँ जायदा को जुमले से निकाल भी दिया जाए तो जुमला मुकम्मल ही रहता है। अच्छा, इससे पहले आपने बा जायदा भी पढ़ा है, मिन जायदा भी पढ़ा है, ठीक है ना, मिन जायदा भी पढ़ा है। तो जिस तरह मिन जायदा और बा जायदा जुमले में ताकीद पैदा करते हैं, इसी तरह माँ जायदा भी जुमले में ताकीद पैदा करता है, ठीक है, ताकीद पैदा करता है, एम्फेसिस। अच्छा, ये जुमले में कैसे आ सकता है, ये जुमले में मुरक्कब की सतह पर भी आ सकता है, ठीक है। यानी कि कोई जार मजरूर के दरमियान भी आ सकता है, मौसूफ सिफा के दरमियान भी आ सकता है, और जुमले की सतह पर भी हो सकता है। वो हम देखते हैं कैसे मुरक्कब की सतह पर कैसे होता है। मुरक्कब की सतह पर मा जायदा किसी ऐसे मुरक्कब के दो हिस्सों के दरमियान आता है जो उमूमन यके बाद दीगरे आते हैं। यानी कि आपको पता है ना कि कुछ फ्रेगमेंट्स जो हैं वो, कुछ मुरक्कब ऐसे हैं जो कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होती है उनमें, जैसे कि इन्ना और उसका इसम जो है वो दूर दूर हो सकते हैं, मौसूफ सिफा भी दूर दूर हो सकते हैं, लेकिन जो जार मजरूर हैं वो फौरन एक के बाद, जैसे ही हर्फ जर आता है वैसे ही उसके बाद फौरन उसका इसम मजरूर आता है। इसी तरीके से मुदाफ मुदाफ इलैह भी एक दूसरे के बहुत करीब आते हैं। लेकिन ये वाला माँ जो है वो उमूमन क्या होता है, देखने में आता है कि ये जार मजरूर के दरमियान आ जाता है, हर्फ जर और इस मजरूर के दरमियान आ जाता है, या मौसूफ सिफा के, ठीक है। अच्छा, ये, अच्छा इसमें यह है कि अगर माँ जायदा किसी हर्फ जर और इस मजरूर के दरमियान में आए तो वो हर्फ जर के अमल को नहीं रोकता, बल्कि उसे आगे वाले इसम को मजरूर हालत में ले जाने देता है। देखें, हर्फ जर का क्या अमल होता है, बिस्मिल्लाह हम कहते हैं ना, बी इसमी, बी जैसे ही आया इसमी मजरूर हो गया, तो हर्फ जर जो है वो अपने आगे वाले इसम को मजरूर कर देता है, ये उसका अमल है। हर्फ जर जो होता है वो आमिल होता है, अमल करने वाला, ठीक है, आमिल आमिल होता है, अमल करने वाला। तो उसका अमल ये होता है कि वो अपने आगे आने वाले इसम को मजरूर करता है। तो ये माँ जायदा जो होता है वो उसके उस अमल को रोकता नहीं है, यानी कि जब ये वाला माँ किसी हर्फ जर के बाद आए तो इस मजरूर, उसके बाद जो इसम आता है वो मजरूर हो जाता है। तो इसको हम कहते हैं, ऐसे माँ को जो कि हर्फ जर के अमल को रोकता नहीं है, गैर काफा कहते हैं। ऐसे माँ को गैर काफा कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसने इसको रोका नहीं का, ठीक है। काफा हथेली को कहते हैं, हथेली हथेली के इशारे से जैसे रोकते हैं ना, स्टॉप साइन होता है। तो जो माँ रोक देता है आमिल के अमल को, जैसे इन्ना के साथ जो आता है ना माउल काफा, उसको कहते हैं माउल काफा, रोकने वाला माँ। लेकिन ये वाला माँ जो माँ जायदा होता है वो हर्फ जर के अमल को रोकता नहीं है, ठीक है, इसलिए इसको गैर काफा कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये देखें, जैसे ये है फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिंता लहुम, ठीक है। ये अल्लाह ताला की रहमत के बाइस ही आप उन पर नर्म हैं, ठीक है। ये अल्लाह ताला की रहमत ही है कि जिसके बायस आप उन पर नर्म हैं। तो फबीमा देखें, बी साथ रहमत के साथ, मिनल्लाहि अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से ये रहमत ही है कि आप उन पर नर्म हैं। इसमें माँ का कोई तर्जुमा नहीं हो रहा सिवाय ही, ये अल्लाह ताला की रहमत ही है कि आप उन पर नर्म हैं, ठीक है। तो ये ताकीद आ रही है इसमें। सो ओनली बाय द मर्सी फ्रॉम अल्लाह वर यू लीनियंट टू देम, ठीक है। ओनली, ये ओनली, और ये जो उर्दू में ही जो है ना, वो ताकीद के लिए जो आ रहा है वो इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे मा जायदा आ रहा है, ठीक है। अच्छा, फिर जुमले की सतह पर भी मा जायदा आ सकता है, और ये दोनों तरह के जुमलों में आता है, जुमला फेलिया और जुमला इसमिया दोनों में आता है।
البتہ جیسے پہلے فریگمنٹ کی سطح پر، مرکب کی سطح پہ ہم نے دیکھا تھا کہ یہ عموماً جار مجرور یا موصوف صفت کے درمیان آتا ہے. یہاں پہ ہم نے جو مثال دیکھی ہے وہ جار مجرور کے درمیان دیکھی ہے، اور کیونکہ وہ حرف جر کے عمل کو روکتا نہیں ہے تو اسے غیر کافہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جو ہم دیکھ رہے ہیں جملے میں جب ما زائدہ آتا ہے تو اس کی کوئی خاص اس کی پوزیشن کسی خاص اصول، کسی گرامر رول کے تحت نہیں ہوتی. البتہ اکثر ان جملوں میں تقدیم اور تاخیر کا عنصر نظر آتا ہے، یعنی کہ جن جملوں میں ما زائدہ آتا ہے اس میں یہ کوئی چیز مقدم ہو جاتی ہے. جیسے یہاں پہ جو مثال ہے اس میں مفعول بھی مقدم ہوا ہوا ہے. تقدیم اور تاخیر کا مطلب کوئی چیز مقدم ہو گئی ہے یا اور کوئی چیز مؤخر ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. تو دیکھیں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، وما ہوا بقول شاعر، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ دیکھیں یہ والا ما جو ہے یہ ما زائدہ نہیں ہے، یہ وہ ما نافیہ ہے جو لیسا کی طرح عمل کر رہا ہے. ٹھیک ہے. ما ہوا بقول شاعر، یہ ما حجازیہ ہے، یہ والا ما جو جملہ اسمیہ میں ہے. ٹھیک ہے. یہ والا ما، یہ ما حجازیہ لیسا کی طرح عمل کر رہا ہے، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ جو آ رہا ہے نا قلیلم ما تؤمنون، مگر تم لوگ بہت کم ایمان لاتے ہو. تو یہ جو مگر آ رہا ہے وہ اس وجہ سے آ رہا ہے کہ اس میں جو ہے وہ بلاغت ہے کہ یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے، اور کیونکہ تم اس کو کلام کو شاعر کا کلام سمجھتے ہو تو تمہیں ایمان ہی نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. مگر تم لوگ بہت کم ایمان لاتے ہو، تو اس میں یہ جو ما آ رہا ہے نا یہ قلیلم، دیکھیں تؤمنون، تم لوگ ایمان لاتے ہو، کیسا ایمان لاتے ہو؟ قلیل. ٹھیک ہے. ایمانن قلیلا، قلیل ایمان لاتے ہو. تو یہ جو ہے یہ پہلے آ گیا، اس کا مفعول مطلق جو ہے وہ پہلے آ گیا. تو اس وجہ سے پھر اس کے بعد ما ہے، یہ ما زائدہ ہے. اچھا اس کے بعد پھر ہے ولا بقول کاہن، اور نہ ہی یہ کسی کاہن کا کلام ہے. قلیلا ما تذکرون، تو اس میں بھی دیکھیں یہ جو ہے مفعول جو ہے وہ پہلے آ گیا ہے. قلیلن، قلیلن پہلے آ گیا، پھر ما تذکرون، اور بہت کم، مگر تم بہت کم نصیحت تم لوگ حاصل کرتے ہو. اچھا جی، یہ ہو گیا ما زائدہ. اب ما زائدہ جملہ شرطیہ کے اندر بھی آتا ہے، اور وہ جب جملہ شرطیہ کے اندر آتا ہے تو ان کے ساتھ مل کر آتا ہے. ٹھیک ہے. یا تو ان ما ایسے دکھ رہا ہوگا، یا پھر یہ جب مرج ہو جائیں گے، ان اور ما مرج ہو جائیں گے تو اما دکھے گا. ٹھیک ہے. اما وہ شرطیہ جملہ میں، کیونکہ ان جو ہے حرف شرط ہے نا، تو اما اچھا تو اما نظر آتا ہے جملہ شرطیہ میں، اور جب یہ جملہ شرطیہ میں آتا ہے تو یہاں پہ بھی یہ تاکید کے لیے، ایمفیسس کے لیے ہوتا ہے. اچھا ایک بات یہ کہ قرآن پاک میں جب بھی ما زائدہ جملہ شرطیہ کے اندر آیا ہے تو اسی جملے میں نون توکید بھی آیا ہے. نون توکید یعنی کہ نون شدہ جو ہوتا ہے فعل مضارع کے آخر میں، ترائن. ٹھیک ہے. تو جو نون مشددہ جو ہوتا ہے فعل مضارع کے آخر میں، تو وہ تاکید بھی آتی ہے. اچھا شرط میں تاکید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اگر شرط آ رہی ہے تو اس میں تاکید کا مطلب یہ ہوگا کہ اس شرط کے پورے ہونے کا امکان بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا، تو اگر تم دیکھو بشر میں سے کسی ایک کو. ٹھیک ہے. اگر تم دیکھو بشر میں سے کسی ایک کو، من البشر احدن تو کسی ایک کو دیکھو. اچھا اور یہ بہت ممکن ہے کہ تم ضرور دیکھو گی، اینڈ یو سرٹنلی ول سی. یہ کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ شرط کا امکان بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. ٹھیک ہے. اما ترین، تو تم ضرور، اور یہ کہ تم ضرور دیکھو گی کسی کو بھی. تو فقولی انی نذرت للرحمن صوما، تو کہہ دو اس سے کہ میں نے رحمان کے لیے کی نظر کے لیے روزہ رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اما جو ہے یہاں پہ دیکھیں جملہ شرطیہ میں آیا ہے. اچھا اس کے بعد پھر یہ دوسری مثال ہے اما یبلغن عندک الکبر احدہما، تو ان دونوں میں سے اگر کوئی ایک تمہارے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، تو اس میں بھی، اور یہ بہت امکان ہے کہ اینڈ اٹ از ویری لائکلی ٹو ہیپن، تو اس میں بہت امکان ہے کہ ہاں وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچیں گے. فلا تقل لہما، تو ان سے اف تک نہ کہنا. ٹھیک ہے. تو یہ بھی جملہ شرطیہ میں دیکھیں اما ان اور ماں کے ساتھ آیا ہے یہ ماں، اور یبلغن یہاں پہ بھی نون شدہ کے ساتھ آیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہے جملہ شرطیہ کے اندر. اب ہم جا رہے ہیں، ہم نے ماں زائدہ پڑھ لیا. ٹھیک ہے. ماں زائدہ پڑھ لیا. اب ہم جا رہے ہیں ماں مصدریہ کی طرف. ماں مصدریہ کیا ہوتا ہے؟ جو کہ مصدر بنا دیتا ہے. کیسے بنا دیتا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے پڑھا تھا کہ ان ایک حرف ناصبۃ المضارع ہے. ٹھیک ہے نا. وہ کیا کرتا ہے کہ فعل مضارع کو منصوب کر دیتا ہے.
प्रेजेंट टेंस को लाइट कर देता है जब अन आता है। अन लन लिकई हत्ता जो है ना, जो सारे नवासिबुल मुदारे हैं, हरूफ नवासिबुल मुदारे जो हैं, अन लन लिकई हत्ता। तो अन क्या करता है, एक हर्फ है और जो फेल मुदारे को मंसूब कर देता है। लेकिन जब अन और फेल मुदारे मंसूब मिल जाते हैं तो वो उमायने उसके मजदर वाले हो जाते हैं, आइडिया हो जाता है, फिर वो फेल नहीं रहता। ठीक है, वो मजदर बन जाता है और उस मजदर को कहते हैं मजदर मुअव्वल, बनाया हुआ मजदर। असल में मजदर नहीं था, बनाया हुआ मजदर। ठीक है, तो आ, क्या जैसे अन बना देता है फेल, फेल के साथ आकर मिलकर अन जो है फेल को मजदर में तब्दील कर देता है, बिल्कुल इसी तरीके से मा मजदरिया भी इसी तरह किसी फेल मादी या मुदारे से मिलकर उसे मजदरी मायनों में ले जाता है। ठीक है, उसको होता फेल है लेकिन वो उस आइडिया हो जाता है, यानी कि मजदरी मायनों में चला जाता है। अच्छा, इसको कैसे देखेंगे कि जब उसका तर्जुमा करेंगे ना, तो हम तर्जुमा करते हुए देखेंगे कि अगर हम उसको आइडिया के तौर पर अगर तर्जुमा करें तो वो हमें बिल्कुल सेंस करता हुआ लगता है। ठीक है, लगता है कि हाँ बिल्कुल सही है, तर्जुमा हो रहा है। जैसे यहाँ पे है ना, नहनु नकुस्सु अलैका अहसनल क़ससी, हम आपसे एक बेहतरीन किस्सा बयान करने वाले हैं। ठीक है, करने जा रहे हैं या करने वाले हैं, ये नकुस्सु फेले मुदारे है ना। ठीक है, नकुस्सु हम बयान करने जा रहे हैं या करने वाले हैं। कैसे? बीमा औहैना इलैका हाज़ा कुराना, इस कुरान की वही के जरिए से। अब वही कुरान कुरान की वही के जरिए से, तो वही जो है वो मस्दर है ना, एक इसम है, फेल नहीं है, कुरान की वही के जरिए से। ठीक है, तो यहाँ पे तर्जुमा ये नहीं हुआ कि इस जरिए से कि हमने नाजिल किया आपकी तरफ कुरान, ये कुरान, ये तर्जुमा नहीं हुआ, बल्कि ये तर्जुमा इस तरीके से हमने किया, हम आपसे एक बेहतरीन किस्सा इस कुरान की वही के जरिए करने वाले हैं। ठीक है, व इन कुंता मिन क़ब्लिही लमिनल गाफिलीन, व इन कुंता और आप थे, मिन क़ब्लिही इससे पहले, लमिनल गाफिलीन नावाकिफ थे उससे, जो किस्सा है उससे आप नावाकिफ थे, नहीं जानते थे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ कि ये जो माँ आया है, किससे पहले आया है? औहैना, औहैना पहले मादी है, फोर्थ फैमिली बाब इफ़ाल से। ठीक है, औहैना, तो यहाँ पे आके उसको मजदरी मायनों में कि कुरान की वही के जरिए से, इस कुरान की वही के जरिए से। ठीक है, अच्छा, उसके बाद फिर एक और इसमें मिसाल है, अम यक़ूलून इफ्तराहु, या वो ये कहते हैं कि उसने उसे झूठ घड़ लिया है। कुल, आप कह दीजिए कि इन इफ्तरैतहु फअलैया इजरामी, अगर मैंने उसे घड़ लिया है तो इसका जुर्म मेरे अपने ऊपर होगा। व अना बरी मिम्मा तुजरिमून, अलबत्ता मैं उन जराइम से बरी बेजार हूं जो तुम कर रहे हो। तो ये जो जो कुछ तुम कर रहे हो। ठीक है, तो यहाँ पे जो मिम्मा है ये मा मजदरिया है, मा तुजरिमून, जो कुछ तुम, जो जुर्म तुम कर रहे हो। अच्छा जी, अब आगे तीसरा जो आज के उसमें पढ़ने जा रहे हैं, मा जमानिया, उसका तर्जुमा होता है जब तक के, जहां तक के। ठीक है, अच्छा, इसको जो है नहवी इस्तिलाह में मा मसदरिया जर्फिया भी कहते हैं। जर्फ तो आपको पता है टाइम और प्लेस के लिए होता है, और जमानिया जमाना टाइम। ठीक है, तो मा जमानिया भी कह सकते हैं, मा जर्फिया भी कह सकते हैं। अच्छा, ये क्या होता है, ये हमेशा किसी फेल से पहले आता है और इस फेल का तर्जुमा हमेशा हाल में किया जाता है, चाहे वो फेल जो है वो फेल मादी हो या फेल मुदारे हो। ठीक है, तो जैसे ये है अतियूनी मा अतातुल्लाह व रसूलहू, अतीउनी मेरी अतात करो। म- म- अब अगर इसको माँ आप इस मौसूल करें, जिस जो जैसी भी वॉट एवर आएगा ना, लेकिन यहाँ पे वॉट एवर नहीं आ रहा, बल्कि इसका तर्जुमा ऐसे हो रहा है कि मेरी अतात करो जब तक के, माँ अतातुल्लाह व रसूलहू, जब तक के मैं अल्लाह और उसके रसूल की अतात करूं। ठीक है, तो इसी तरीके से मालम युगरगिर, जब तक के जानकनी का वक्त ना आ जाए, लम युगर ना आ जाए। ठीक है, मालम युगर, जब तक के जानकनी का वक्त ना आ जाए। अच्छा, इसी तरीके से फत्तकुल्लाह, ये तो कुरान पाक की मिसाल है ना, फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, तो अल्लाह का तकवा अख्तियार करो, अल्लाह से डरो, मस्तताअतुम, जहां तक के तुमसे हो सके, जितना तुम में इस्तिताअत हो उतना अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। तो जहां तक के, जब तक के, ये इसका मायने आता है, इसके तर्जुमा होता है। ठीक है, तो ये हो गया मा जमानिया। ये हमने तीन आज नए माँ पढ़े हैं, माँ जायदा, माँ मजदरिया और माँ जमानिया। ठीक है, अच्छा,
تو دیکھیے کیا کیا کون کون سے ہم پڑھ چکے ہیں اس میں. دیکھیں ما استفہامیہ، ما نافیہ، ما موصولہ، ما شرطیہ اور ما تعجبیہ تو پچھلے ہم نے پچھلے اسباق میں ہی پڑھ لیے تھے. ٹھیک ہے. اور ما حرف نافیہ جو کہ فعل سے پہلے آتا ہے، فعل ماضی اور فعل مضارع سے پہلے جو ما آتا ہے ریفیوٹیشن کے لیے. ٹھیک ہے نا. تو وہ ہم پہلے ہی پڑھ چکے تھے. آج ہم نے پڑھا ہے ما زائدہ جو کہ اسم بھی ہو سکتا ہے اور حرف بھی ہو سکتا ہے. اور ہم نے پڑھا ہے ما زائدہ، ما مصدریہ اور ما زمانیہ جس کو ما ظرفیہ بھی کہہ سکتے ہیں. یہ تین ہم نے آج پڑھے ہیں. اور جو دو رہ گئے ہیں وہ ما ابہامیہ اور ما کافہ ہیں. وہ انشاءاللہ ہم اسی سبق کا جو دوسرا حصہ ہوگا اس میں پڑھیں گے انشاءاللہ اگلے ہفتے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ سبق کا اختتام ہوتا ہے. اگر کوئی سوال ہو لائیو سیشن میں پوچھ لیجیے گا. دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.